अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट इमाम दीन चंदेड़ी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी यही कोशिश होती है कि आपको प्रोग्राम में उस पर्सनालिटी उस शख्सियत से मिलाया जाए जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह एक ब्रिलियंट पर्सनालिटी हमारे पाकिस्तान लेवल की नहीं बल्कि वर्ल्ड लेवल की फेमस पर्सनालिटी आज हमारे प्रोग्राम में हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा है। द वन एंड ओनली वर्ल्ड लेवल फेमस पर्सनालिटी मैडम मेहताब अकबर राजदी आज हमारे प्रोग्राम में है। चलते हैं मैडम के पास और पूछते हैं कि उसका जो प्रोफाइल है वो कहाँ कहाँ तक गुजरा। तो आइए मैडम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल मैडम, हम आपको पहलीकार कहते हैं प्रोग्राम आज की शख्सियत में कि आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा नाज़रीन, हमारे चाहने वाले आपके व्यूअर्स यही सुनना चाहते हैं कि हर शख्स का अपना एक बचपन होता है, हर शख्स का एक बचपन होता है। तो आपका अपना बचपन कैसा गुजरा? क्या वो सेंसिटिव था कि आप अपने बचपन में मीन्स कैसे थी आप? मैं तो समझती हूँ मेरा बचपन तो बहुत ही खूबसूरत गुजरा। और अगर यूँ कहें कि मैंने सारी मोहब्बतें अपने बचपन से ही पाई हैं। अज़ीज़ रिश्तेदारों से किस तरह मिल के रहा जा सकता है, मैंने अपने घर से सीखा। मेरी वालदा ने मुझे तरबियत दी, मेरे वालिद ने मुझे एतमाद दिया, मोहब्बत दी। मेरे रिश्तेदारों ने, मेरे खालाजाद भाइयों ने, जिनका और हमारा घर एक साथ था, उन्होंने वो वाला प्यार मोहब्बत और अपनाइयत दी कि आज भी अगर खुदा न खास्ता वो कुछ है कुछ नहीं है, उनके बच्चों को भी कोई इतनी सी तकलीफ़ होती है तो हम परेशान हो जाते हैं। इसी बचपन में हमने अपने पड़ोसियों से मोहब्बत करना सीखी और वही पड़ोसी, उनके ख़ानदान आज भी हमारे साथ राब्ते में हैं। अपने बचपन में मैंने अपनी पड़ोस की जिस अदी बखां, जिसका नाम शायद बख्तावर था, अदी बखां हम उसको कहते थे, आज भी जब मैं नौदेरे जाती हूँ तो मैं उनसे मिलना नहीं भूलती, मैं उनसे ज़रूर मिलती हूँ। उसी बचपन में मैंने अपने घर का बहुत खुशादा आंगन देखा। उसी आंगन में रात को जब हम बाहर सोते थे तो मैंने चाँद को, चौदहवीं के चाँद को चमकते देखा और उसके हुस्न को, खूबसूरती को फिर आगे चल के मैंने लफ्ज़ों में लिखना सीखा। उसी आंगन में मैंने ज़िंदगी के उतार और चढ़ाव देखे भी, सीखे भी। कौन हमारे घर आता है, किस तरह से उनसे बर्ताव किया जाता है, ये सब मैंने अपने बचपन में सीखा। अच्छा मैडम, हर शख्स की एक अपनी कहानी होती है बचपन वाली। कोई ऐसा बच्चा है जो हर चीज़ के लिए तरसता है, खाने के लिए, पहनने के लिए, घूमने के लिए एक कहानी होता है। आपका बचपन वो कौन सी कहानी वाला था? क्या आप सिर्फ बोलती थी, हर चीज़ आ जाती थी, या किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए कुछ पल के लिए इंतज़ार करना पड़ता था? तो आपका बचपन कौन सा? हमारा बचपन जो था वो बहुत मुतमईन होने वाला बचपन था। मेरे वालिद साहब प्राइमरी स्कूल टीचर थे और कभी वो हमें, जब हम आते थे हैदराबाद से गर्मी की छुट्टियों के लिए, या कभी तो एक टांगा हमें लेना आता था जो बहुत खूबसूरत सजा हुआ होता था। और वो था खुदू, जो टांगो जी खुदू वॉज खुदू खुदा बख्श। हाँ, खुदा बख्श। हाँ, खुदू। तो वो पूरे नौदेरों में मशहूर था कि उसका बहुत सजा हुआ। तो बाबा वो भेजते थे हमें लेने के लिए। तो बाबा कभी दिखाते थे, बाबा इतना कमटी है स्थाई साजू ज़मीन हो। अच्छा। तो मैं उनको कहती थी, बाबा होती थी ना, तो अब हाँ, नहीं है तो नहीं है, नहीं तो नहीं है। अब उनके भाइयों ने उनको बेच दिया, कुछ किया, लेकिन मेरे बाबा ने अपनी मेहनतों से तब उस चीज़ को, जो ख़ानदान था, या यानी एक अपने भतीजे के साथ मेरी खाला की शादी करवाई, एक अपनी भतीजी के साथ जो है वो उनकी शादी करवाई। वो बेचारी बचपन में मतलब जवानी में बेवा हो गई, उनके बच्चों को भी उनके साथ रखा, फिर उसकी दूसरी शादी करवाई। तो वो अपने उनका बहुत ख्याल करते थे, भाइयों का जिक्र करते। अब्बा कौन सी भी उम्र थी वो पढ़ते थे। अच्छा। कितनी मोहब्बत थी भाइयों से।
تو اس میں آپ جو کہتے ہیں نا کہ ہمیں کون سی، تو ایک جو چیز میری اماں نے ہمیں سکھائی وہ تھی قناعت. جو مل رہا ہے اس پر شکر ادا کرو اللہ کا، شکر کرو. اور یہ کہ فلاں کے پاس یہ ہے اور فلاں کے پاس یہ ہے، یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے. تو ہم تو اس کا دودھ کا ایک گلاس اور رات کو چاول ہوتے تھے تو ہم اس کے ساتھ بہت مزے سے، اور آم کی وقت آتا تھا تو آم کے ساتھ ہم چاول کھاتے. تو ہماری اردو اسپیکنگ لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہے، کبھی کوئی فروٹ جو ہے وہ چاول کے ساتھ کھایا جاتا ہے. تو ہم کہتے تم لوگوں نے کھا کے ہی نہیں دیکھا، تو کھا کے دیکھو. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہم متوسط طبقے سے ہمارا تعلق تھا، لیکن ایک جو وقار ہوتا ہے، ایک ڈگنیٹی ہوتی ہے، قناعت ہوتی ہے، وہ مجھے اپنے ماں باپ سے، بہنوں سے مجھے ملی ہوئی ہے بچپن سے. تو ہم نے اپنی زندگی اسی طرح سے گزاری. اس کے پاس کیا ہے میری نظر ہی نہیں پڑتی. میں اسی میں خوش ہوں جو مجھے ملا ہے، اور اللہ کا شکر ہے کسی چیز میں کوئی کمی نہیں آئی. ہماری اماں ہمیں شفون کے تو فراک پہناتی تھی، ہمارا پیر کبھی ننگا نہیں ہوتا تھا. مجھے ننگے پیر چلنے کا شوق تھا تو وہ ڈانٹے کھاتی تھی. میری بہن مجھ سے کہتی تھی جتی پائے داپھوڑا پہ رتھی وندئی. داپھوڑا مینس بڑے بڑے. تو میں کہتی تھی تو میں جب آج کل اپنی پوتیوں کو دیکھتی ہوں نا، میں بات کرتے ہوئے، اور ان کی امائیں کہتی ہیں کہ یہ چپل پہن، تو میں کہتی چھوڑ دو وہ اپنی اسٹوری یاد آ جاتی ہے. اچھا میڈم، ایک بچہ ہوتا ہے جس کی کامیابی کے پیچھے اس کی جو ہے نا بڑوں کا ہاتھ ہوتا ہے، اس کے بڑوں کی بڑی پہنچ ہوتی ہے، تو اس حساب سے وہ کامیاب ہو جاتا ہے. تو آپ صرف یہ بتائیں کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے اونلی آپ کی محنت ہے یا آپ کے بڑوں کی محنت ہے؟ میرے بابا کی اچھا اور میری بہنوں کی. اچھا. میرے بابا کو آپ یہ سمجھ لیجئے محمد عیسیٰ چنا. آپ جب آج بھی نو دیروں میں جائیں گے اور آپ میرے بابا کا نام لیں گے تو سب ان کو استاد سائی کہہ کے یاد کرتے ہیں. قب سعید خان آپ کو پتہ ہے چانڈیوں کا جو گاؤں ہے، ان کا جب وہاں ٹرانسفر ہوا تھا ایز اے پرائمری ٹیچر، تو وہاں ان کے جو پردادا تھے غیبی خان، انہوں نے بابا کو ادھر ادھر نہیں رہنے دیا، انہوں نے اپنی اوطاق میں ان کو جگہ دی تھی. تو وہ بچوں کو پڑھاتے. یہ وہ زمانے میں قدر ہوتی تھی، استاد کی عزت ہوتی تھی. تو وہاں سے پڑھا کرائے. حیدرآباد میں ہماری وجہ سے وہ آئے کہ میری بچیاں یہاں، ان کو دور رس نگار کو یہ تھا کہ بچیوں کو پڑھانا ہے. جب انہوں نے پڑھانا شروع کیا تو پورے اس میں گاؤں میں زلزلہ مچ گیا کہ یہ کیا یہ کیا یہ کیا استاد سائیں چھوکریوں پڑھن کی وجہ. لیکن انہوں نے میری بڑی بہن کو بھیجا. پھر دوسری بہن جب پڑھنے لگی اور وہ انہوں نے 5-6 جماعتیں پاس کی تو ان کو احساس ہوا کہ یہاں لڑکیوں کے کالجز تو ہے نہیں. تو انہوں نے اپنا تبادلہ کروایا حیدرآباد میں سینک کالج سے، میرا سندھی میڈیم میں ہی ہم پڑھے وہ تھا. اس کے بعد میرا اسکول میں تھے، میں نے میٹرک کیا. پھر زبیدہ کالج سے میں نے گریجویشن کیا، ماسٹرز کیا سندھ یونیورسٹی سے. تو بابا ریٹائر ہو گئے تھے تو میری بہنیں دونوں سروس کرتی تھیں، ٹیچرز تھیں. تو انہوں نے ہمیں نوکری نہیں کرنے دی. انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم کہتے تھے ہم بھی پڑھائیں کچھ کریں، تو کہتے کوئی ضرورت نہیں ہے، تم کنسنٹریٹ کرو اپنے پڑھنے پہ. تو وہ میری بہنیں، بڑی بہنیں، اور میرے بابا اور میری والدہ جنہوں نے ہماری تربیت کی، اور ان کا ہی وہ انہوں نے اس طرح سے جو بابا نے کام کیا وہ میری والدہ نے تو نہیں کیا، لیکن انہوں نے اپنے میاں کا ساتھ دیا. وہ جو اپنے گھر میں نو دیروں میں صرف چارپائی پہ بیٹھی رہتی تھیں اور 10 عورتیں ان کے سامنے کام کرتی تھیں، وہ آ کے انہوں نے ہمارے کپڑے دھوئے، انہوں نے ہمارے لیے کھانے پکائے، انہوں نے ہمارے گھر کا ماحول اس طرح رکھا ہمیں تکلیف نہ ہو. ان کو پتہ تھا کہ ان کے شوہر چاہتے ہیں کہ بچیاں پڑھیں، تو وہ ہمارے لیے ماحول اتنا اچھا رکھتی تھی کہ ہمیں اسکول جانے میں دیر نہ ہو. ہم جب واپس آئیں تو کھانا بنا ہوا رکھا ہو. اور اس کے بعد پھر وہی چیزیں کہ کس طرح سے بچوں کو تربیت دینی وہ میری ماں نے کیا. اور اعتماد، خود اعتمادی، وقار جو ہے میرے بابا کی میری گفٹ ہے یہ، اور دور رس نگاہ انہی کی طرف سے آئی ہے. اور میری بہنیں جنہوں نے ہمیں ہر قدم پہ سپورٹ کیا، یہاں تک کہ جب میری شادی ہوئی اور مجھے باہر ٹریول کرنا پڑتا تھا، رافع چھوٹا تھا یا سہیب چھوٹا تھا، یا دونوں بچے، تو آپا سکینہ میری بڑی بہن اسکول سے چھٹی لے کے اتنے دن آ کے کراچی ٹھہرتی تھیں یا جام شوروں میں تاکہ میں باہر جاؤں. تو یہ کون کرتا ہے آج؟
अच्छा मैडम, आप उन फीमेल में से हैं जिनने हमारे पाकिस्तान में बड़ा एक नाम लिखा हुआ है। इस एक्टिविटी दौरान आपको किन किन दुश्वारियों से गुजरना पड़ा? क्योंकि एक लेडीज़ होकर एक वर्ल्ड लेवल पे फेमस होना, हर काम का हिस्सा बनना, क्योंकि आपके तो बहुत सारे पहलू हैं, आपके बहुत सारे पहलू हैं। आप एक बड़े ऑफिसर भी रह चुकी हैं, आप एडमिनिस्ट्रेटर के काम भी कर रही थी, आप पॉलिटिक्स का हिस्सा भी है, और उसके अलावा आप हमारे मीडिया पे भी आपके बड़े रिकॉर्ड हैं। तो इन चीज़ को मैनेज करने के लिए किन दुश्वारियों से गुजरना पड़ा? देखिए, दुश्वारियाँ तब आती हैं जब आपको घर से सपोर्ट ना हो। सबसे पहली दुश्वारी तो घर होता है ना, लेकिन मेरे घर से तो हमें सिर्फ इसके हिम्मत अफजाई हो। हमें कभी बाबा ने मना नहीं किया कि मैं डिबेट में न जाऊं। बाबा ने मना नहीं किया कि मेरी बहन पहले वो रेडियो पर गई फिर मैं रेडियो पे गई। बाबा ने एतराज़ नहीं किया कि मैं टीवी पे क्यों जा रही हूँ। बाबा ने इस पर कभी तशवीश का इजहार नहीं किया कि मैं ट्रैवल क्यों कर रही हूँ, क्योंकि जब मैं डिबेट में जाती थी तो हम लाहौर भी जाते थे, हम कोयटा भी जाते थे, वहाँ कैंट भी जा। उस वक्त अभी ईस्ट पाकिस्तान था तो मैंने वहाँ भी ट्रैवल किया। और उसके बाद शादी के बाद अकबर राशिदी साहब से जो मेरी ज़िंदगी का ये इतना अरसा गुज़रा है, तो इस तरह का तो मर्द मैं कहूँगी कि हमारे माशरे में बहुत ही कम होते हैं, ज़र्फ़ वाले। इस पहलू पे चलेंगे, ये एक बड़ा सा मौजूद है, उसके बाद पे चलेंगे। आशा मैडम क्या नहीं, करें? नहीं, आपने जो कह रहे थे ना कि दुश्वारियाँ, तो दुश्वारियाँ सबको पेश आती हैं, औरतों को ज़्यादा, क्योंकि माशरा आपका ऐसा है, और मर्दों को भी पेश आती है। तो मुझे मेरे साथ प्रोफेशन में भी ऐसे होता था, हर आदमी आगे निकलने की कोशिश करता था, लेकिन जहाँ मुझे ये महसूस होता कि ये ज़्यादती है, तो मैं बहुत तहज़ीब और तमीज़ के दायरे में रह के, मसलन जब मैं चेयरपर्सन मेरे बनने का मुझे मौका आया तो शेख याद साहब थे वाइस चांसलर, उन्होंने मेरे जूनियर को बनाया। तो पहले तो मुझे बुरा नहीं लगा, लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं, ये अगर एक उसूल है, एक ऑर्डर निकला हुआ है, तो मैं क्यों नहीं। तो मैंने इसको बुला के लुत्फ़ुल्लाह को कहा कि लुत्फ़ुल्लाह, ये मैं एप्लीकेशन चीफ वाइस चांसलर को देने जा रही हूँ, तो उसमें बुरा नहीं बनाना, क्योंकि आई थिंक दिस इज़ माई राइट एंड माई सीनियरिटी डिमांड्स दैट आई शुड बी दिस। मुझे नहीं मैडम बिल्कुल आप करें। आई सेंट एप्लीकेशन, सिंपल एप्लीकेशन। मुझे जाने का भी मौका नहीं मिला, और वाइस चांसलर साहब क्योंकि खुद लॉयर थे और कानूनदान थे, उनको समझ में बात आ गई, एंड दे अपॉइंटेड मी एज। तो मतलब ये है कि आपको प्रोफेशनलिज्म में भी लोग सामने आते हैं, उनको तकलीफ़ भी होती है। ये मेरे साथ जब मैं कराची आई सिंध सेक्रेटेरिएट में, तो वो भी मुझे पता चला कि किस तरह से लोगों को एक प्रोफेशनलिज्म में तकलीफ़ होती है, जेलसी भी होती है, लेकिन मैं फर्म रहती थी अपने काम में। और उसमें एक वजह ये है कि अगर आप अपना काम जानते हैं और आप में ये गट्स हैं और आप अपने आप को मनवाते हैं, तो आपको कोई बुला नहीं सकता। अच्छा मैडम, शॉर्ट ब्रेक का इशारा मिल रहा है। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, हम अपने प्रोग्राम को वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से छोड़ा था। Powerful people make places powerful. कहाँ से कहाँ पहुँचे उसको तो अल्लाह ही जानता था, इंसानों ने बाद में समझा, लेकिन वो इतनी हैसियत तो वो कभी मायूस, उसने क्या कर दिया। और आपकी पॉलिटिक्स और आपकी सोशल एक्टिविटीज़, क्या इन चीज़ों को करते हुए आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंस होती है? मैं अपनी ईमानदारी को लेके हर चीज़ को करता हूँ। अगर मुझे किसी को इनकार करना भी होता है तो ईमानदारी से, अगर हाँ करनी भी होती है ईमानदारी से, मिलावट मेरी नहीं। आसिफ अली जरदारी साहब कर रहे हैं, तो आप पर्सनली आप कितना मुतमिन हैं? अगर पर्सनली और मेरा अपना ज़ाती राय पूछ रहे हैं ना, मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में आसिफ जरदारी के लेवल का कोई पल
वेलकम बैक नाजरीन, हम अपने सिलसिले को वहीं से स्टार्ट करते हैं जहाँ से छोड़ा था। द बिगिनर एंड पर्सनालिटी मैडम महताब अकबर राजी साहब आज हमारे प्रोग्राम में हैं। अच्छा मैडम, अब आपकी ज़िंदगी का वो पहलू हम नाज़रीन को सुनाना चाहते हैं कि हर मर्द हो चाहे औरत, उसका ज़िंदगी का ख्वाब होता है कि मुझे जो जीवन साथी मिले वो इसे समझो कि पूरी दुनिया में नंबर 1 हो, उस जैसा कोई ना हो। हर बंदा चाहता है, चाहे लेडीज़ हो या चाहे मेल हो। तो आपने जब इस एज में कदम रखा, आपके ख्वाब जागने लगे, तो क्या आपकी वो पहली प्रायोरिटी कौन सी? अरे ये मुझे नहीं पता था कि नंबर 1 होना चाहिए दुनिया में। आई रियली डोंट नो, अच्छा, ये आई रियली डोंट जी, नो। जी। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि एक इंसान है ना, इंसान की फितरत में, जी, जी। मर्द हो या औरत हो, तो लेकिन मुझे जो मेरी प्रायोरिटी ये ना खूबसूरती या वक़ार या पर्सनालिटी तो डेफिनेटली आपको अट्रैक्ट करती है। बिल्कुल। तो मेरे सामने कोई उसका कोई क्राइटेरिया नहीं था कि अच्छा। इस तरह का कोई मुझे, जैसे हम अफसानों में पढ़ते थे हाँ, जो हाँ। यूनानी देवता, हाँ, अब यूनानी देवताओं के स्टैचू देखते तो अजीबो गरीब होते हैं, तो हम बिल्कुल। कहते हैं हम कौन से यूनानी देवता। बिल्कुल। तो ये यूनानी हुस्न हो सकता है, हाँ, हाँ। हसीन हो। अब हसीन हर आदमी का अपना क्राइटेरिया है, तो नहीं मेरा सामने कोई क्राइटेरिया नहीं था। लेकिन जब मैंने अकबर राशिदी साहब को देखा था फर्स्ट टाइम, ये किस years की बात है? ये था आई थिंक मैं 78 में वापस आई थी अमेरिका से। जी, जी। तो मैं गई थी वाइस चांसलर साहब से मिलने, हम्म। और मैं चेयरपर्सन बन गई जी, थी। राइट से। तो मैं गई थी शेख अयाज साहब के ऑफिस में उनको कुछ बताने कि जी मुझे मेरे डिपार्टमेंट में इस तरह की ज़रूरत है, मुझे लाइब्रेरी बनवानी है वगैरह वगैरह। तो वहाँ जब मैं गई तो मैंने देखा कि जब तक बीसी साहब को बताएं तो उनके पिए थे, मैंने वहाँ 2 लोगों को खड़े देखा। एक आशिक अरबानी साहब थे, मेरे भाइयों की तरह, वो फोटोग्राफर थे, एक्सीलेंट एंड आर्टिस्ट, और उनके साथ एक बहुत ही हसीन मैंने एक नौजवान देखा, जिसको आप कहते हैं वेल पर्सनालिटी, एक यानी जिसको खूबसूरत शख्स, बिल्कुल। खूबसूरत शख्स जिसको आप देखते हैं। तो लेकिन न मैं यूं हुई और न वो यूं हुआ, न वो उसने मुझे देखा, और वो बिल्कुल नॉर्मल बैठ खड़े। और मुझे आशिक अरबानी ने कहा कि दीदा सुनाओ, आप जानती हैं इनको? कहा ये आप नहीं जानती हैं, ये अकबर राशिदी साहब हैं, ये हमारे एक CN है और अपना यूनिवर्सिटी के साथ। तो मुझे आज भी याद है, वाइट पैंट, वाइट शर्ट, अच्छा। हाफ स्लीव्स, वेरी वेरी डिग्निफाइड मैन। अच्छा। बहुत वक़ार के साथ एक आदमी खड़ा हुआ है, वो एक चुलबुलाहट होती है ना मर्दों में, बिल्कुल। वो नहीं थी। नहीं, हाँ। ही वॉज स्टैंडिंग विद ग्रेस। तो मैंने कहा कि भाई ये आदमी अच्छा लगा, ये था। हाँ, नॉट दैट आई फेल इन हाँ, लव हाँ। इमीडिएटली, लेकिन आई लाइक्ड हिम। सही। फिर खैर वो बाहर वहाँ मैं मीटिंग करके आई नीचे, एंड वो हमें प्रोवाइड करते थे गाड़ी वाइस चांसलर साहब के दफ्तर से। हाँ, हाँ। वो हमें लेने आती थी, अब दफ्तर उसमें छोड़ने जाती थी डिपार्टमेंट। तो मैं नीचे उतरी तो गाड़ी नहीं थी, वो कहा जी किसी को छोड़ने गई है अभी। तो मैं कहा कोई बात नहीं, मैं वेट करती हूँ। तो वहीं राशिदी साहब भी थे, वहाँ आशिक अरबानी भी। उन्होंने कहा कि आपको ये छोड़ आएंगे, ये छोड़ आएंगे। तो 1 सेकंड का पॉज आया, तो मैंने देखा कि ये कहते हैं कि छोड़ आएंगे, तो हाँ, ही डिडंट से दिस, उसने नहीं कहा, वो बस खड़े रहे इसी तरह से। तो मैंने कहा कि अगर नहीं मैं व्हाई शुड आई वेट फॉर हिम। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, अभी गाड़ी तो इतनी देर में कार भी आगे, बट ही डिड नॉट ऑफर। अच्छा। तो मुझे ये इतना अच्छा लगा कि उस आदमी में कि इस तरह का जो एक हेस्टीपन होता है ना औरत को देख के या किसी को भी, कि जी मैं हाजिर हूँ, हाँ, बिल्कुल कहते हैं आए। नो ही डिडंट डू दिस। तो आई वाज एक्चुअली इम्प्रेस्ड विद हिज मैनरिज्म, उनका जो अच्छा। तौर तरीका था वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो दूसरे दिन वो आए राशिदी साहब मेरे ऑफिस, मुझसे पूछा मेरी रिक्वायरमेंट, मैंने उनको बताया। फिर मैंने घर जाके अपनी मेरी बहन जो वहाँ पर पढ़ाती थी, शी वॉज प्रोफेसर ऑफ हिस्ट्री, मुस्लिम हिस्ट्री, और वो डीन होकर रिटायर हुई वहाँ से। मैंने उनसे कहा कि अजी कोई आज मैं उनसे मिली हूँ अकबर राशिदी साहब की,
لڑکا بہت اچھا لڑکا ہے، بہت ہی اتنا تمیز والا ہے، بہت اچھا لڑکا، وہ ہمارے پاس آتے رہتے ہیں. ہاں تو ہی واز وہ میرے بھائی کے ساتھ پڑھے ہوئے تھے، آفتاب کے ساتھ، اس میں انجینئرنگ کالج سے. تو وہ مجھے نہیں پتا تھا، لیکن وہ ہمارے گھر آتے جاتے تھے. تو اسی طرح سے وہ آتے جاتے رہے، میرے گھر والوں سے بھی شناسائی ہوئی، اور ہمیں پھر پتہ چلا کہ جی یہ تو بات اس سے زیادہ پسند سے زیادہ آگے بڑھی ہے. ہاں بالکل. تو اس طرح سے چیز ہوئی. پھر پیر حسام الدین راشدی صاحب کو پتہ چلا، ان سے پوچھا، انہوں نے اپنے والدین سے ذکر کیا، انہوں نے کہا اتنی مشہور یہ لڑکی ہے، ٹی وی پہ آتی ہے، اچھا مرید کیا کہیں گے، تو ہاں. لوگ کیا کہیں گے. مطلب ایک ہوتا ہے سلسلہ جو سب کے خاندانوں میں ہوتا اچھا ہے. فرسٹ کلک کس کی طرف سے ہوا؟ آپ کی طرف نہ سے؟ میری طرف سے نہ اس کی طرف سے. نہ اس نے کہا اچھا کہ نہیں، ہم نے کبھی وہ اس طرح کی چیزیں ہی نہیں ہوئی. میں تو اچھا. حیران ہوں. میں کہتی بھائی بول دے نا، بھلا بول دے. ہاں بول دے بول دے. نہ اس نے میرے ماں باپ سے بات کی. ہوں. وی آف کورس وی لوڈ ایچ ادر، ہوں. اور باتیں ہوتی تھی، ٹیلی فون باتیں ہوتی تھی، سب کچھ تھا. لیکن اس نے یہ جو عام طرح سے کہا جاتا ہے نا، میں تم پہ مرتا ہوں، ہاں یہ چیزیں. کوئی ایسی چیز نہیں تھی. اس نے بہت ہی ایک اچھا طریقہ اختیار کیا، اپنے والدین سے ذکر اچھا کیا. یہ چیزیں اب تک نہیں کہی کہ میں تم پہ مرتا ہوں؟ نہیں مجھے پتہ ہے، اللہ نہ کرے، لیکن مجھے پتہ ہے کہ میری اتنی سی بھی تکلیف ان سے ہاں، نہیں برداشت بالکل. ہوتی، اور نہ ان کی تکلیف میں برداشت کروں گی. وہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہم اس طرح سے ہیں کہ شاید ایک دوسرے کے لیے اچھا سر، پیدا ہوئے. ایک اہم سوال اس چیز پہ آتا ہے کہ سر سے ہماری بات ہوئی تھی تو ہم نے کچھ پٹ اپ کیا تھا کہ آپ ایک بڑے خاندان سے بلانگ کرتے تھے، مذہبی خاندان سے. تو یہ سسٹم اگر نہ بن پاتا، آپ کی طرف سے اگر نو ہو جاتا، تو سائڈ آپ نے کون سا آپشن رکھا تھا؟ تو سر نے کہا تھا کہ میں کورٹ میرج بھی کرتا. تو یہ سوال آپ کے ذہن میں بھی پٹ اپ ہوگا کہ اب اگر وہاں سے نو ملا تو آپ نے نیکسٹ آپشن کون سا رکھا تھا؟ سر نے تو کلیئر کر دیا گیا. نہیں یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا، کیونکہ میرے لیے پھر کورٹ میں جا کے شادی شاید میں نہیں کرتی. اچھا میرے لیے میرے ماں باپ کی رضامندی بہت ضروری. ضروری. صحیح. یہ تو انہوں نے اس نے بھی کبھی نہیں بتایا کہ اگر ایسے ہو تو پھر یوں. ہاں یہ نہیں، آپشن نہیں تھا. اس کو میں نے یہ کہا تھا کہ اگر میری شادی تم سے نہیں ہوئی تو میں شادی نہیں کروں گی. میں نے یہ کہا تھا. میں نے کہا I will not marry. If I not married to you, اچھا میں شادی نہیں کروں. اچھا میم ہم نے سر سے کہا کہ ہر مرد کے پیچھے، ہر انسان کے پیچھے کسی نہ کسی کی کامیابی کا پیچھے ہاتھ ہے. تو سر نے فرسٹ آف آل آپ کا نام لے لیا کہ شاید مہتاب نہ ہوتی تو آج اکبر شاہ راشدی نہیں ہوتا. آپ سے پوچھتے ہیں تو آپ بھی کہتی ہیں کہ شاید اکبر نہ ہوتا تو مہتاب نہ ہوتی. یہ والی مہتاب نہ ہوتی. اچھا یہ والی مہتاب نہ ہوتی. مینس آپ کی کامیابی کے پیچھے میری کامیابی، میرا آگے بڑھنا، زندگی میں اتنا اچیو کرنا، کانفیڈنس کے ساتھ چلنا، یہ ایک وہ مرد کے ہی ہوتا ہے جس میں ظرف ہو. اس مرد میں خود میں اعتماد ہو، اس میں خود میں اعتماد ہو. اچھا سر کی ایسی کوئی خوبصورت باتیں، ایسی کوئی اس کی ریلیشن شپ، بات کرنے کا انداز، اس کی پرسنالٹی، تھوڑا آپ اپنی زبانی بتائیں. بہت حسین اچھا اینڈ ویری ڈگنیفائڈ، اور بہت ہمدرد. کہے گا کم، کر کے دکھانے والا ہے. واہ. بولے گا نہیں. اچھا. یہ بولے گا نہیں میں تمہارے یہ اور یہ اور یہ. مثلا میں ایک رات کا قصہ سناتی ہوں کہ میری بھتیجی نے ایک ویڈیو بھیجی کہ ہمارے کسی گھر، اور یہیں اسی شاید ہمارے گھر میں ایک فنکشن ہوا ہے جس میں میرا بھائی بھی ہے، اکبر بھی ہے، میری دوستیں بھی ہیں. تو میں بھائی کو دیکھ کے میں بہت جذباتی ہو گئی. اچھا ہی از ناٹ ان دا ورلڈ ناؤ، ہے ہی نہیں، انتقال ہو گیا 10 سال ہوئے. تو میری آنکھوں میں آنسو آئے. میں پریشان ہوں کیا ہوا. اچھا میں نے کہا کچھ نہیں، بس میں آفتاب کی ویڈیو دیکھ. وہ بہت پریشان ہو جاتا ہے. میں نہیں سمجھتی کہ میری تکلیف دیکھ کے وہ چین سے بیٹھ سکتا ہے. مجھے اتنی سی بھی تکلیف ہوتی ہے، اس کو احساس ہو تو وہ میرے لیے ہر کمفرٹ مہیا کرے گا. مجھے کمفرٹ کس میں ہے. اچھا کاش اگر ایسا ہوتا کہ کسی بھی بندے کو چاہنے والا اگر نہیں ملتا ہے، اگر ہم ایک سپوز سوچتے ہیں آپ کی لائف میں اگر اور کوئی ہوتا
तो आपकी टर्म्स एंड कंडीशन फिर कैसी होती है? नहीं, पता नहीं, कोई और होता तो मैं उनके साथ उसी तरह चलती, क्योंकि मेरी तबीयत और मिजाज में झगड़ा नहीं है। अच्छा, मैं अकोमोडेट कर देती हूँ सबको, और झगड़ा फसाद नहीं है मेरी तबीयत में। लेकिन जहाँ पर उसूल की बात हो, हुकूमत से झगड़ा करना है, वज़ीर को सुनाना है, प्रेसिडेंट को जवाब देना है, तो मुझे कोई फिक्र नहीं होती है। आई डोंट केयर। अच्छा मैडम, एक इंग्लिश का मुहावरा है, लाइफ इज अ रिवेंज। रिवेंज जिंदगी एक सहरा की मानंद है, जिसे हर बंदे को सफ़र जो है ना खुद को अकेला करना पड़ता है ना, वहाँ आपको कोई अपना मिलेगा। ये सफ़र धूप हो, छाँव हो, रंगीन हो, कैसा भी हो, खुद को गुजारना पड़ता है। क्या इस लाइफ के रिवेंज में आपको कोई अपना मिला जो ये चाहता हो कि धूप में बर्दाश्त करूं, मेहनत में करूं, और उसका सिला जो है आपको मिले? आपके पूरी लाइफ के रिवेंज में कुछ ऐसी पर्सनालिटीज? मैं नहीं समझती कि लाइफ इज़ अ रिवेंज। पता नहीं किसने क्यों कहा है डेमोक्रेसी इज़ अ बेस्ट रिवेंज, वो तो सुना मैंने, वो भी नहीं है सही। उस पर आई डोंट बिलीव इन दैट एज वेल। लेकिन ज़िंदगी आजमाइश ज़रूर है, बिल्कुल आजमाइश है, और ऐसी वैसी आजमाइश है। आपके रिश्तों की आजमाइशें हैं, आपके जिस्मानी आजमाइशें हैं, आपके माशरे की आजमाइशें हैं, आपके सिस्टम की आजमाइशें हैं, बिल्कुल, हर पल। हर पल। तो जब तक मैं अपने माँ बाप के घर थी, तो वो सारी आजमाइशों को आसान करने के लिए मेरे वालिदैन थे, मेरी बहनें थीं, मेरा भाई छोटा था लेकिन वो भी ऐसे खड़ा रहता था। और शादी के बाद तो मुझे कुछ सोचना ही नहीं पड़ता है। अच्छा, मैं शायद सोचती हूँ, वो हो जाता है, मेरे सामने हो जाता है। अच्छा, एक और चीज़ भी मैं बताऊँ हाँ, कि मुझे कुछ ज़्यादा की ख्वाहिश नहीं होती है। मैं बहुत कम में खुश रहती हूँ। अच्छा, मुझे मोहब्बत चाहिए, मुझे इत्मीनान चाहिए मेरी मियाँ का, और वो मुझे मिला है। जी जी, और तो मैं उसको कभी तकलीफ़ नहीं देना चाहूँगी। कोई चीज़ ऐसी करूँ जो उसके मिजाज के ख़िलाफ़ हो, मैं नहीं कर सकती। हम एक दूसरे से बात करते हैं, मशवरा करते हैं, तो जब हम एक दूसरे के साथ चलते हैं तो हमारी पसंद नापसंद, उसकी अपनी पसंद है, मेरी अपनी पसंद होगी, लेकिन हम अप्रिशिएट करते हैं एक दूसरे को। अच्छा। इस टाइम पीरियड दौरान कभी आपको सर की तरफ से कोई ऐसा दुख मिला हो, या आपकी तरफ से कोई सर को दुख मिला है? जो क्योंकि इंसान एक हता का पुतला होता है ना, कभी कभी अनजाने में हो जाती है कोई ऐसा जख्म जो आपको तकलीफ शुदा दे रहा हो कि काश मेरी लाइफ में ये ना होता। क्योंकि हर इंसान के साथ ये अलमियात होते रहते हैं, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, कामयाब हो, नाकाम हो, ऐसी चीज़ें होती है जो यहाँ पे। अब आप यकीन करेंगे जी, कि इनका और मेरा ज़िंदगी में झगड़ा ही नहीं हुआ है कभी। अच्छा, आप यकीन नहीं करेंगे। उसकी वजह क्या है? मुझे ये पता है कि इनको गुस्सा जल्दी आ जाता है, अच्छा, और थोड़ा सा लेकिन उन्होंने मुझ पर गुस्सा नहीं किया है कभी। अगर गुस्सा आया, किसी मुलाजिम को डांट दिया, उसको डांट दिया, या उसका उस वक्त मूड ये है कि वो गुस्से में है, मैं उसके साथ कभी आर्ग्यू नहीं करती। आई जस्ट रिमेन क्वाइट, क्योंकि मुझे पता है कि 5 मिनट के बाद ये आदमी फिर वही होगा जो 5 मिनट पहले था। इस वक्त गुस्सा कर रहा है, और उसका गुस्सा जायज़ होगा। मुझसे लड़ाई ही नहीं की उसने, उसकी वजह मैं हूँ, क्योंकि मुझे उसके मिजाज का पता है। मैं उसके साथ क्यों बहस करूँ? बहस नहीं करती। उस वक्त जो भी होता है तो मैं सुन लेती हूँ, जवाब नहीं देती, लेकिन बाद में मैं उसको बताती हूँ कि दिस वॉज नॉट लाइक दिस, ये हुआ था। क्योंकि अच्छा ये था, आई एम सॉरी। अच्छा, दूसरा सवाल भी पुटअप करना था कि आप जब शादी हो गई, आप इस ख़ानदान में आ गई, आप समझते हैं कि ये ख़ानदान की रीतों रवायतों का सिस्टम क्या होता है, तो आपने खुद मैनेज इस सिस्टम में कैसे किया? क्योंकि फैमिली का सिस्टम और यहाँ की आवाम का सिस्टम, रायत का सिस्टम, सारा मैनेज आपने कैसे किया, और इसको तब्दील आपने किस लेवल से किया? तब्दील करने वाला राशिदी साहब है, मैं उसके साथ खड़ी रही, क्योंकि सपोर्टिव। और उसमें ये था कि मेरा अपना बिहेवियर, मैंने कभी ये किसी पर जताया ही नहीं कि मैं बाहर से पढ़ी लिखी हूँ, मैं इधर इतनी बड़ी अफसर हूँ। क्योंकि यहाँ जो ख़वातीन हैं
وہ جس بھی ماحول میں ہے وہ انہوں نے خود تو نہیں چنا ہے نا، وہ ان کو بیچاریوں کو ملا ہے. تو اگر بچیاں اس خاندان میں پیدا ہوتی ہیں تو وہ ان کو جس طرح سے بھی ماحول ملا وہ اس میں اسی طرح سے پلیں گی بڑھیں گی. لیکن میرے آنے کے بعد یہ ہوا کہ ہم نے یہاں اسکول بنوایا، سرکاری اسکول، اس میں بھی اکبر نے بہت انیشیٹو لیا، میں نے اس کا ساتھ دیا. لڑکیوں کا پہلے بنا، اچھا، لڑکیوں زمین ہماری تھی. آپ کی اپنی لائف کا ایسا کوئی گول جو رہ گیا ہو، کاش میں یہ چیز کرنا چاہتی تھی وہ نہ کر پائی، کیونکہ یہ لائف کا ایسا ہوتا ہے، کوئی ایسا گول جو رہ گیا ہو، بار بار آپ کو یاد بھی آ رہا ہو لیکن آپ کر نہ سکے. سب کچھ کیا میں نے. اچھا. بلکہ میں آپ کو یہ بتاؤں، میری زندگی میں یہ میں بچوں کو، نوجوانوں کو بتاؤں گی کہ دیکھیں سب کی زندگیوں میں بہت اپس اینڈ ڈاؤنس ہوتے ہیں. ہاں، میں نے کسی تکلیف کو تکلیف نہیں سمجھا. میں نے کبھی بھی یہ نہیں سمجھا کہ اگر مجھے 5 مہینے بھی پوسٹنگ نہیں ملتی تھی ہاں تو میں یہ نہیں کہتی تھی میرے ساتھ اس لیے ہو رہا ہے کہ میں عورت ہوں. مردوں کے ساتھ بھی ایسے ہوتا ہے، سب کے ساتھ ہوتا ہے. تو میں نے اس چیز کو مرد اور عورت کے پیمانے سے تو دیکھا ہی نہیں. اچھا میڈم، کیا کریں، ہمارے وقت کی تقاضا ہوتی، ہمارے پروگرام کا ٹائم کمپلیٹ ہو چکا ہے. بار بار اشارہ مل رہا تھا. لاسٹ میں میسج آپ کی طرف سے ینگسٹر کے لیے، ہماری معیشت کے لیے، پولیٹکس کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو آپ کی طرف سے میسج ڈلیور ٹو میڈم مہتاب اخبار. نہیں، میسج تو کیا ہے، میں جو اپنی زندگی کے تجربے ہیں اور سب نے یہی بتایا ہے. ہم پڑھتے ہیں لیکن یہاں سے سنتے ہیں، یہاں سے نکال دیتے جی. اگر قائد اعظم یہ کہتا ہے کہ کام کام اور کام، تو واقعی کام اور کام ہے. آپ کی جو لیڈرشپ ہے اس کو بہت ایمانداری سے کام کرنا ہے، ڈیلیور کرنا ہے، تو اپنی ذات کو پیچھے رکھنا ہے. نیلسن منڈیلا نے اتنی تکلیفیں دیکھی، ایک دفعہ پریزیڈنٹ بنا، اس کے بعد اس نے کہا تھینک یو ویری مچ، اب دوسروں کو آنے دو. ہاں. تو یہ زندگی کا آپ کا جو سلسلہ ہے جہاں آپ اپنی عزت کروا کے جاتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں. کرسی سے چپٹ کے بیٹھنا یہ کوئی مقصد نہیں ہونا چاہیے. آپ کو بہت ہی مطلب میرا نوجوان اس چیز کو کیوں آئیڈیلائز کرے کہ میں بڑی گاڑی میں بیٹھوں، میرے پیچھے دوسری گاڑی آئے اس میں بندوق تانے ہوئے میرے، کیوں وہ آئیڈیلائز کرے؟ ہمارے جو اس طرح کے نوجوان جو کسی نہ کسی پارٹی سے تھے وہ اس کو آئیڈیلائز کرتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. میرے نوجوان کو آپ ایسا ماحول دیں جس میں وہ خود کو پاکستانی کہنے میں فخر محسوس کرے، کمفرٹیبل ہو جائے، اپنے ملک سے محبت کرے، سندھ سے محبت کریں. یہ ہمارا ملک ہے. اگر میں سندھی ہونے پہ فخر مند ہوں تو پنجابی کو کیوں اعتراض ہونا چاہیے؟ اردو اسپیکنگ کو کیوں اعتراض ہونا چاہیے؟ بھئی آپ کو اپنی زبان سے محبت ہے، مجھے میری زبان سے محبت ہے. ہاں. اور ہم سب کو اسی طرح سے ہی محبتیں ہیں. پنجابی میں سمجھ لیتی ہوں، بول نہیں سکتی ہوں. آپ بلے شاہ کی شاعری نہیں پڑھیں گے، آپ وارث شاہ اور ہیر کو نہیں پڑھیں گے، بالکل. شاہ عبداللطیف بھٹائی کو وہ ہم نہیں سمجھ سکتے ہیں لیکن سمجھنے کی کوشش تو کریں گے نا. تو اب اس طرح کی چیزیں جو ہیں ہمیں خود میں ٹالرنس پیدا کرنی ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے. ان کے سب اور ہمارے دکھ اور سکھ سب ایک ہے. کتنے لوگ بھاگ کے جائیں گے؟ اگر آج آپ کا بیٹا یہ کہے کہ بابا بہت ہو گیا، مجھے اجازت دیں میں باہر جاؤں، تو آپ کیا کہہ کے اس کو روکیں گے؟ آپ کیا کہہ کے روکیں گے نوجوانوں کو؟ وہ اپنا مستقبل کیوں باہر تلاش کر رہے ہیں؟ ان کا مستقبل یہاں کیوں نہیں ہے؟ تو ہمیں اس کے لیے سوچنا ہے اور جی جان سے سوچنا ہے. ہم کہیں نہیں جائیں گے. مجھے بہت اپرچونیٹیز تھیں باہر رہنے کی. مجھ سے کہا گیا کہ آپ کو جس زمانے میں پڑھنے گئی ہوں، مجھ سے کہا گیا کہ آپ کو 6 مہینے میں مل جائے گا گرین کارڈ امریکہ کا، آپ یہاں رہیں. میں نے کہا میں کیوں رہوں؟ میں جو کچھ بھی ہوں لوگ مجھے پہچانتے ہیں، میری شناخت ہے، مجھ سے محبت کرتے ہیں، مجھے پیار کرتے ہیں. لیکن یہ ماحول ہم نے اپنے بچوں کے لیے تو نہیں بنایا ہے. تو ہمیں سوچنا یہ ہے کہ آج ہم وہ کچھ کریں. آپ کی جوڈیشری، آپ کے سیاستدان، آپ کی آرمی اور آپ کی بیوروکریسی، اب ان کو اپنا نہیں سوچنا ہے، اب ان کو سوچنا ہے آنے والی نسلوں کا. آپ ان کو انٹیکٹ رکھیے، ماحول ایسا دیں، دکھ میں سکھ میں ہم ساتھ ہونے چاہیے. اور کبھی آپ مجھ پہ ہنسیے گا نہیں،
میں تو کہتی ہوں کہ کوئی وہ دن آ جائے جب آپ کو بینکس کہیں کہ ہم قرضہ نہیں دیتے، ڈونرز کہیں ہم کوئی پروجیکٹ نہیں لے کے جاتے، آپ یہ دیکھیے گا یہ قوم کیسے اٹھتی ہے۔ تو میرا پیغام یہی ہے کہ اپنے آپ پر اعتماد کریں۔ اللہ بہت بڑی طاقت ہے، لیکن وہ بھی کہتا ہے کہ لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے سوائے کوشش کے اور کچھ نہیں ہے۔ تو یہ تو آپ کا قرآن کہتا ہے، کوئی اور تو نہیں کہتا، لیکن اس پیغام کو ہم نے بھلا دیا۔ باقی جتنے کافر ہیں انہوں نے اپنے جی جان سے لگا لیا، وہ دن رات محنت کرتے ہیں، اپنا ایک معاشرہ انہوں نے بنا لیا ہے، ایک سوشل ویلفیئر اسٹیٹس ہیں، بیماروں کو دوا بھی ملتی ہے، بچوں کا ہائی اسکول تک جو ہے مفت ہے، اس کے بعد وہ محنت کرتے ہیں، اپنی زندگی بناتے ہیں۔ تو ہمیں آج دس از دا ٹرننگ پوائنٹ، آج اگر ہم نہیں کھڑے ہوئے تو کبھی بھی نہیں کھڑ پائے۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، آج آپ نے پروگرام میں گفتگو سنی ایک پیارے شعر کے ساتھ، کل کا آج نہیں ہوتا، ہر پل راج نہیں ہوتا، رہے سر پر ہمیشہ دنیا میں ایسا کوئی تاج نہیں ہوتا۔ آج مجھے اور ہماری پرسنالٹی میڈم مہتابہ کو راشدی کو دیجیے گا اجازت۔ زندگی رہی باقی تو ہوں گے محو گفتگو، گزر گئے سرات تو سلام آخری، وش یو آل دا بیسٹ، پاکستان زندہ باد۔